So the winner is मुनव्वर। मेरे ये समझ में नहीं आता कि मुनव्वर फारूकी के जीतने से कौम को क्या फायदा है। एक तरफ मराठा कौम के वो नौजवान हैं जो अपने समाज के लिए, अपनी कौम के मुस्तकबिल के लिए सड़कों पर थी, ठीक उसी वक्त हमारे कौम के नौजवान मुनव्वर फारूकी को बिग बॉस में जिताने में लगी हुई थी। क्या इन नौजवानों के लिए कभी अल्लामा इकबाल ने कहा था कि नहीं तेरा नशेमन कसर सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। बिग बॉस शो के बारे में ये मशहूर है कि वो एक वाहियात शो है जो कि बेहयाई को प्रमोट करता है, बेशर्मी को प्रमोट करता है, झगड़े फसाद करने वालों को ज्यादा प्रमोट करता है। जो जितना ज्यादा गाली गलौज करेगा उस शो में, जो जितना ज्यादा झगड़ालू होगा उसको उस शो में उतना ज्यादा फुटेज दिया जाता है, यानी बार बार टीवी में वो नजर आता है। बिग बॉस टीवी दुनिया का एक बहुत बड़ा रियलिटी शो है। कल उसका 17वां सीजन खत्म हुआ जिसमें मुनव्वर फारूकी जो कि एक मशहूर स्टैंड अप कॉमेडियन है वो जीत गए। मुनव्वर फारूकी पहले भी एक रियलिटी शो लॉकअप जीत चुके हैं, लेकिन बिग बॉस चूंकि लॉकअप से ज्यादा पॉपुलर और मशहूर शो है तो इस शो की दीवानगी नौजवानों में बहुत देखी गई, खास करके मुस्लिम नौजवानों में, जो मुनव्वर को जिताने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे थे। तरह तरह के हथकंडे इस्तेमाल करके मुनव्वर फारूकी को वोट दिला रहे थे। कल जैसे ही मुनव्वर फारूकी का नाम अनाउंस हुआ तो पूरे मुल्क में मुनव्वर की जीत का जश्न मनाया गया। खास करके मुंबई के डोंगरी इलाके में कहा जाता है कि मुनव्वर का ताल्लुक डोंगरी से है और उसने कहा था कि बिग बॉस की ट्रॉफी डोंगरी जरूर आएगी, यानी वही जीतेगा। ये कल रात डोंगरी का वो मंजर है जो मुनव्वर के जीतने के बाद का है। खूब जश्न मनाया गया, खूब सेलिब्रेट किया गया, खूब पटाखे फोड़े गए। मेरे ये समझ में नहीं आता कि मुनव्वर फारूकी के जीतने से कौम को क्या फायदा है, इन नौजवानों को क्या फायदा होगा। क्योंकि लोग इस तरह से मुनव्वर फारूकी को वोट कर रहे थे, यानी इस दीवानगी, इस जुनून, इस पागलपन के साथ वोट कर रहे थे। आप देख भी सकते हैं जैसे मुनव्वर फारूकी कोई सीएम या पीएम का इलेक्शन लड़ रहा हो। कई मोबाइल पर अलग अलग आईडी से वोट किए जा रहे थे, अखबारों में पंफलेट तकसीम किए जा रहे थे। देखिए, मैं मुनव्वर फारूकी का दुश्मन नहीं हूं, मुझे भी खुशी है अगर वो जीता है और उसको इनाम मिला है, लेकिन मेरा कहना सिर्फ ये है कि मुनव्वर सिर्फ एक शो जीता है जो कि एक बदनाम शो है, हर साल होता है। कोई सीएम या पीएम मुनव्वर फारूकी नहीं बना है जिससे पूरी कौम को और पूरी समाज को फायदा हो। उसके लिए इतनी खुशियां, इतना सेलिब्रेशन क्यों? मुझे एक बात बताइए। देखिए, अभी 2 दिन पहले की बात है, एक तरफ मराठा समाज है जो अपनी कौम के लिए, अपने समाज के लिए सड़कों पर उतर आया। सैकड़ों किलोमीटर का पैदल या गाड़ी पर उन्होंने सफर तय किया और मुंबई पहुंचकर रिजर्वेशन की अपनी मांग को मनवा भी लिया। एक तरफ मराठा कौम के वो नौजवान हैं जो अपने समाज के लिए, अपनी कौम के मुस्तकबिल के लिए सड़कों पर थी, ठीक उसी वक्त हमारे कौम के नौजवान मुनव्वर फारूकी को बिग बॉस में जिताने में लगी हुई थी। मराठा की ये बेदार कौम आखिर रिजर्वेशन लेने में कामयाब हो गई और हमारी कौम मुनव्वर फारूकी को बिग बॉस जिताने में कामयाब हो गई। बताइए कौन फायदे में रहा? कितने ताज्जुब की बात है कि ऐसे हालात में सेलिब्रेशन किया जा रहा है जबकि अभी 4 दिन पहले मुंबई में दंगे हुए, हमारे कई नौजवान सलाखों के पीछे डाल दिए गए। क्या इस उसी कौम के नौजवानों को देखकर लगता है कि उन्हें इस बात का दुख है, ये सेलिब्रेशन और ये पटाखे जो फूट रहे हैं, कोई दुख का इजहार उसमें नजर आ रहा है?
کیا ان نوجوانوں کے لیے کبھی علامہ اقبال نے کہا تھا کہ نہیں تیرا نشے من قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر؟ آج ہماری قوم دشمنوں کے ٹارگٹ پر ہے۔ کیا ان نوجوانوں کو دیکھ کر لگتا ہے کہ ان کی بہنیں، ان کی بیٹیاں کو ٹارگٹ کر کے دشمن ان کی زندگیاں برباد کرنے میں لگے ہوئے ہیں؟ اب تک ہزاروں نہیں لاکھوں ہماری بہن بیٹیاں مرتد ہو چکی ہے۔ کیا ان نوجوانوں کے چہروں پر کوئی شکن نظر آ رہی ہے؟ کیا ان نوجوانوں کو دیکھ کر لگتا ہے کہ اس قوم کی کوئی سیاسی قیادت نہیں رہی؟ پارلیمنٹ میں اور اسمبلی میں 2 ٹکے کی بھی نہیں رہے۔ ان کا دکھ درد سننے والا کوئی نہیں ہے۔ کیا ان نوجوانوں کے اندر کبھی اپنی قوم کے کسی بندے کو الیکشن جتانے کے لیے اتنی دیوانگی، اتنی بیداری، اتنی ایکتا، اتنا پاگل پن، اتنا جنون کبھی دیکھا گیا جتنا منور فاروقی کے لیے دیکھا گیا؟ آج ہماری قوم کا سیاسی طور پر برا حال ہے۔ ہماری قیادت ابھر نہیں رہی ہے، یا ابھر بھی رہی ہے تو اس کو دبایا جا رہا ہے۔ ہمارا کوئی چہرہ پارلیمنٹ اور اسمبلی میں نہیں ہے۔ ہماری بہنوں اور بیٹیوں کے لیے زمین تنگ ہو گئی ہے۔ مسجدوں کے باہر ہڑدنگ مچایا جا رہا ہے۔ مسجد کے میناروں پر طرح طرح کے جھنڈے لگائے جا رہے ہیں۔ اس وقت یہ نوجوان کہاں جاتے ہیں؟ یہ ہمارا مفتاحی تلبینہ ہے، یہ نبوی نسخہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ پیٹ کی بیماریوں کے لیے بہت مفید ہے، اور یہ سنت بھی ہے، غذا بھی ہے، شفا بھی ہے، دوا بھی ہے۔ اسے بنانے کا بھی بہت آسان طریقہ ہے۔ 1 گلاس دودھ میں 2 چمچ تلبینہ ڈال کے اسے ابال لے، کھیر کی طرح بن جائے گا، اور پھر اس میں شہد یا شکر ڈال کر آپ بھی پیئے، بچوں کو بھی پلائے، گھر میں ہر ایک عمر کے لیے یہ مفید ہے۔ اسکرین پر آ رہے نمبر پر آپ کال کریں، آپ دنیا میں کہیں بھی ہو یہ آپ تک پہنچا دیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ 1 سے زیادہ لیں گے تو کوریئر فری ہے۔ اگر آپ ڈسٹریبیوٹر بننا چاہتے ہیں تب بھی اسی نمبر پر آپ کال کریں۔ مجھے امید ہے کہ آپ ضرور ایک مرتبہ کیوں نہیں ہوتا آپ خریدیں گے، ٹھیک ہے؟ کچھ دن پہلے اس نوجوان کی یہ ویڈیو مکہ سے وائرل ہوئی تھی، جس نے خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کر مسلمانوں کے لیے نہیں، اپنی بہن اور بیٹیوں کی عزت اور ایمان کی حفاظت کے لیے نہیں، اور نہ کہ فلسطینی مسلمانوں کے لیے، بلکہ منور فاروقی کو بگ باس جتانے کے لیے دعا کی تھی۔ سوچیے آج ہمارا نوجوان کتنا بھٹک گیا ہے، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ منور فاروقی نے بگ باس کے گھر میں نماز کیا پڑھ لی، نوجوانوں کو لگا کہ اس سے بڑا کوئی نمازی نہیں۔ میں منور سے بدگمان بھی نہیں ہوں، ہو سکتا ہے کہ وہ نمازی ہو، دلوں کا حال اللہ جانتا ہے۔ یہ وہ نوجوان ہے جو قوم کا مستقبل ہے، جن کے ہاتھ میں کل قوم کی باغ ڈور ہوگی۔ سوچیے کیا حال ہوگا قوم کا۔ یہ تو اچھا ہوا کہ یہ شو رمضان میں نہیں آیا، ورنہ پتہ نہیں یہ نوجوان کیا کرتے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹ باکس آپ کا ہے، آپ ضرور اپنی رائے دیں۔ دوستو اگر آپ یہاں تک پہنچ گئے اس کا مطلب آپ ہمارا ویڈیو پورا دیکھتے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ مفتاحی پرفیوم کے یہ 6 سگنیچر عطر ہیں، یعنی سب سے زیادہ آپ لوگوں کے پسندیدہ اور سب سے زیادہ سیل ہونے والے۔ اس کا ہم نے ایک گفٹ پیک بنایا ہے، آپ کسی کو ہدیہ بھی دے سکتے ہیں، اپنے لیے بھی منگوا سکتے ہیں۔ یہ صرف اس کی قیمت 2500 ہے، لیکن ایک آفر کے ساتھ اگر آپ یہ خریدتے ہیں تو آپ کو ایک تلبینہ مفت دیا جائے گا جس کی قیمت 300 روپے ہے۔ تو آپ اسکرین پر آ رہے نمبر پر کال بھی کر سکتے ہیں، اور ہماری ویب سائٹ ہے www.miftahiperfume.com اور دوسری ویب سائٹ www.miftahishop.com پر بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں، وہاں سے بھی آرڈر کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ ضرور کریں گے۔ السلام علیکم۔